बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा और एक यहूदी औरत का वाक़िया। एक मर्तबा हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से कहा कि तुमसे पहले एक औरत जन्नत में दाखिल होगी और वो लकड़हारे की बीवी है। लिहाजा हज़रत फ़ातिमा उस औरत के घर पर गई और दस्तक दी। उस औरत ने कहा, कौन है? हज़रत फ़ातिमा ने अंदर दाखिल होने के लिए उससे इजाज़त तलब की। उस खातून ने ये कहकर आपसे मुआज़रत ख्वाही की कि मेरे शौहर अभी यहाँ नहीं है और मैंने उनसे आपको घर लाने की इजाज़त भी नहीं ली है, लिहाजा आप वापस चली जाइए और कल तशरीफ़ लाइए ताकि मैं उनसे इस हवाले से इजाज़त ले सकूं। हज़रत फ़ातिमा वापस लौट आई। जब उस औरत का शौहर रात को घर आया तो उसने हाल चाल दरियाफ्त किया। इतने में उस खातून ने कहा कि अगर पैगंबर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी हज़रत फ़ातिमा हमारे यहाँ आना चाहे तो क्या उनके लिए इजाज़त है? उसने जवाबन कहा, वो आ सकती है। अगले रोज़ हज़रत फ़ातिमा हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को अपने हमराह लिए दोबारा उसके पास आई और हस्बे साबिक उनसे अंदर दाखिल होने की इजाज़त मांगी। उस खातून ने दोबारा ये कहकर माजरत की कि मैंने सिर्फ आपके लिए मेरे शौहर से इजाज़त ली है, लेकिन आपके साथ इस वक्त आपका साहिबजादा भी है, लिहाजा मैं इजाज़त नहीं दे सकती हूँ। हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा दोबारा लौट आई। रात को जब उस औरत का शौहर वापस लौट आया और हाल अहवाल दरियाफ्त किया तो उसकी बीवी ने पूछा, क्या पैगंबर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घराने से कोई हमारे यहाँ आए तो उसके लिए इजाज़त है? उसने असबात में जवाब दिया। इस तरह हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा तीसरी मर्तबा लौट आई और इस लकड़हारे की बीवी से मुलाकात की। यही वो खातून है कि जो सैयदा फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के आगे उनकी ऊँटनी की नकेल पकड़े जन्नत में सबसे पहले दाखिल होगी। हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने एक दफ़ा अस्मा बिनते अमीस रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से कहा कि मुझे हया आती है कि जब मेरा इंतकाल हो तो लोग मुर्दों के तख्त पर लिटाकर और एक कपड़ा उड़ाकर मुझे कंधे पर उठा ले, इसलिए अंदेशा है कि कपड़े के ऊपर से मेरा जिस्म जाहिर हो। तो हज़रत अस्मा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने कहा, जिगरे गोशे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या मैं तुम्हें ऐसी चीज़ न दिखाऊं जो मैंने हबशा में देखी थी? हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने कहा, क्यों नहीं, ज़रूर। हज़रत अस्मा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने खजूर की ताज़ा टहनियाँ मंगवाई, कमान की शक्ल में उनको मोड़ मोड़ कर रख दिया और उनके ऊपर कपड़ा डाल दिया। हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने फरमाया, ये तो बड़ी अच्छी चीज़ है, इससे मर्द औरत के जनाजे में इम्तियाज हो जाएगा और औरत का जिस्म भी छुप जाएगा। देखो अस्मा, जब मेरा इंतकाल हो तो तुम और अली मेरे गुस्ल में शरीक हो, कोई और मेरे करीब ना आए और मेरी चारपाई पर इसी तरह छड़ियाँ रख देना। जब हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का इंतकाल हुआ तो हज़रत अस्मा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने दुल्हन के डोले की तरह की एक पर्दापोश चादर चारपाई तैयार की और कहा, फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने मुझसे इसकी वसीयत की थी। इन रिवायात से अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा पर्दे का कितना एहतमाम फरमाती थी। यही वजह थी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की पाक दामनी पर जन्नत की खुशखबरी सुनाते हुए इरशाद फरमाया, फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने अपनी इस्मत और पाक दामनी की ऐसी हिफाजत की कि अल्लाह ताला ने उसकी पाक दामनी की वजह से उसे और उसकी औलाद को जन्नत में दाखिल फरमा दिया। और एक रिवायत में है कि बेशक फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने अपनी इस्मत और पाक दामनी की हिफाजत की तो अल्लाह ताला ने उसकी औलाद पर जहन्नुम की आग हराम कर दी है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास हाजिर थे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दरियाफ्त फरमाया, औरत के लिए कौन सी बात सबसे बेहतर है? हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने फरमाया, ना वो मर्दों को देखे और ना मर्द उनको देखे। तो मैंने जवाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ज़िक्र किया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा मेरी लगते जिगर है। नाजरीन, अरब की औरतें हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को
بہت ہی غریب سمجھتی تھی کہ ہر وقت حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا سادگی میں رہتی تھی، اس لیے عرب کی عورتیں حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کو بہت ہی غریب سمجھتی تھی۔ وہ یہ سمجھتی تھی کہ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کے پاس کچھ نہیں ہے۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کی سخاوت کی باتیں کچھ عورتیں کرنے لگی۔ ان عورتوں میں سے ایک منافق عورت بولی کہ میں نہیں مانتی کہ بنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کوئی معجزہ ہے یا کوئی دولت ہے، وہ ہر وقت سادگی میں رہتی ہے۔ اس بات کو جاننے کے لیے وہ منافق عورت حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کے گھر پہنچی تو آپ رضی اللہ تعالی عنہا نے دروازہ کھولا، اس عورت کو اندر بلایا، گھر میں بٹھایا تو وہ عورت بولنے لگی، اے بنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کی سخاوت کے چرچے سرے عام ہو رہے ہیں، آج میں بھی چاہوں گی کہ آپ مجھے بھی کچھ دکھائیں۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا فرمانے لگی کہ اللہ تبارک و تعالی نے ہر انسان کو وہ عطا کیا ہے جو اس کے لیے بہتر ہے۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا فرمانے لگی، اے عورت، وہ نعمت دیکھو جو اللہ تبارک و تعالی نے تمہیں جسم کی صورت میں عطا کی ہے، ان نعمتوں کے آگے دنیا کی دولت کچھ بھی نہیں ہے۔ وہ عورت حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کی باتوں پہ ہنسنے لگی اور کہنے لگی کہ میں آپ کے گھر پہ دولت دیکھنے آئی ہوں کہ آپ کے پاس کتنی دولت ہے۔ وہ عورت کہنے لگی کہ آپ مجھے کوئی دولت یا معجزہ دکھا دے تو میں مان جاؤں گی کہ آپ کے بابا اللہ کے رسول ہے اور آپ کا خاندان سچا ہے۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا نے فرمایا کہ وہاں پر میرا مصلی رکھا ہے جس پر میں نماز پڑھتی ہوں، اس کو ہٹا کر دیکھو تو تمہیں تمہاری مراد مل جائے گی۔ وہ عورت جیسے ہی سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کے حجرے میں پہنچی اور اس نے مصلی ہٹا کر دیکھا تو اس عورت نے کیا دیکھا کہ اس مصلی کے نیچے لا تعداد میں خزانہ پڑا ہوا تھا، ہیرے جواہرات اور کافی سارا سونا تھا، جو وہ دیکھ کر حیران ہو گئی۔ وہ جیسے ہی جواہرات نکالتی رہی تو وہ مال ویسے کا ویسا ہی رہا۔ وہ عورت جیسے ہی حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کے پاس آئی تو حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا اس عورت کو مسکرا کر دیکھنے لگی اور وہ عورت حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کو بہت ہی حیرت سے دیکھنے لگی، اور وہ عورت آپ رضی اللہ تعالی عنہا سے کہنے لگی کہ آپ کون ہیں؟ آپ تو اتنی سادگی میں رہتی ہے، آپ کا لباس اتنا سادہ ہے اور آپ کے پاس اتنی دولت ہے، میں تو یہ سوچتی تھی کہ آپ کے پاس دنیاوی دولت نہیں ہے، تبھی آپ اتنی سادگی میں رہتی ہے۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا فرمانے لگی کہ اللہ تبارک و تعالی نے دنیا کے تمام خزانے اہل بیت کے قدموں میں رکھ دیے ہیں، اور اللہ کی مرضی یہ ہے کہ ہم سادگی میں رہیں تاکہ کوئی بھی شخص سادگی اختیار کرنے میں کوئی شرم نہ کرے۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا فرمانے لگی کہ دنیاوی دولت کا تو آخرت میں سخت حساب دینا پڑے گا۔ جیسے ہی اس عورت نے آپ کا اخلاق اور مزاج دیکھا تو وہ قدموں میں گر پڑی اور وہ عورت رو کر کہنے لگی کہ اے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیاری بیٹی، مجھے معاف کر دیجئے، آپ کے بابا اللہ تبارک و تعالیٰ کے سچے رسول ہیں، میں اس بات کو تسلیم کرتی ہوں کہ آپ کا گھر اور آپ اللہ کے بہت قریب ہیں، اور آج میں بھی اسلام قبول کرتی ہوں۔ سلام ہو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیاری بیٹی کی سخاوت پر، جس کو کافر بھی دیکھ کر مسلمان ہو جاتے تھے۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کے پاس جو کچھ بھی تھا وہ آپ نے اللہ کی راہ میں دے دیا اور اپنے پاس کچھ بھی نہ رکھا۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا اپنے گھر کے سارے کام اپنے ہاتھوں سے کیا کرتی تھی، بچوں کی پرورش بھی کرتی اور گھر میں سارا دن چکی میں آٹا بھی پیسا کرتی تھی۔ آپ رضی اللہ تعالی عنہا ہر وقت سادگی میں رہتی۔ ایک عورت آپ رضی اللہ تعالی عنہا کے پاس آئی اور کہنے لگی، اے بنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میرے 3 سوال ہیں۔ پہلا یہ کہ کوئی ایسا عمل ہے جس سے انسان کے سارے گناہ معاف ہو جائے، اور دوسرا سوال، اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک سب سے افضل کون سا گھر ہے؟ تیسرا سوال، انسان اور جنت کے بیچ کتنا فاصلہ ہے؟ یہ بات سن کر حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا فرمانے لگی کہ میں نے اپنے بابا حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے کہ اپنے والد کی خدمت کرنا ایک ایسا عمل ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ انسان کے گناہ ایسے معاف کر دیتا ہے جیسے آگ لکڑی کو ختم کر دیتی ہے۔ اور تمہارا دوسرا سوال تھا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک کون سا گھر زیادہ افضل ہے؟ جس گھر میں عورتوں کا پردہ جتنا افضل ہوگا
اللہ کے नज़दीक उस घर का मकाम भी अफजल होता जाएगा। मैंने अपने बाबा जान से सुना है कि जैसे जवाहरात के लिए संदूक जरूरी है, वैसे ही औरत के लिए पर्दा जरूरी है। और तुम्हारा तीसरा सवाल था कि इंसान और जन्नत के बीच कितना फासला है। मैंने अपने बाबा से सुना है कि इंसान और जन्नत के बीच एक कदम का फासला है। तो वो औरत कहने लगी कि ऐ बिनते रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये कैसे मुमकिन है? तो उसकी बात सुनकर हजरत फातिमा रजी अल्लाह ताला अन्हा ने फरमाया, ऐ औरत, अपना एक कदम अपने नफ्स और ख्वाहिश पर रखे और दूसरा कदम जन्नत में होगा। अल्लाह पाक हमें दीन का पैरोकार बनाए और हमें बेहतर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। नाजरीन, कमेंट में अल्लाह ताला के 99 नामों में से एक नाम ज़रूर टाइप करें। मोहतरम नाजरीन, उम्मीद है कि आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। ऐसी और इस्लामी वाक़ियात और मालूमात हासिल करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और दिल इजाज़त दे तो वीडियो को दूसरों तक लाजमी पहुँचाएं।